अस्सलाम वालेकुम जी। आग में जलाए जाने वाले तवीज़ात बारे, जिन्हें आतशी तवीज़ात कहा जाता है, हमें बहुत मैसेजेस मिलते हैं। आतशी तवीज़ात हों, वज़ाइफ हों जलाली किस्म के, ये अपने अंदर बड़ी ख़ास ताकत रखते हैं। आज जो अमलियात बताए जाएंगे, कहा जाता है कि अगर इंसान किसी पत्थर के ऊपर भी ये अमल कर दे तो वो भी रेज़ा रेज़ा हो जाता है। तो इंसान कोई चीज़ ही नहीं है। जिस इंसान की मोहब्बत ज़बरदस्ती कोई पाने की चाहत रखता हो कि इस इंसान की मोहब्बत मैंने हर सूरत पानी है, वो आज की वीडियो ज़रूर देखे, इंशाअल्लाह उसका मकसद हल होगा। यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पे रख के करें, नाजायज़ मकसद के लिए ना करें। जायज़ मकसद हो, किसी को निकाह करना चाह रहे हो किसी से, या निकाह हो चुका हो उसकी मोहब्बत पैदा करना चाह रहे हो, उसके दिल में बाज़ों का मोहब्बत नहीं होती दो इंसानों में, या किसी भाई बहन किसी भी इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा की जा सकती है, तो उसके लिए कर सकते हैं। जायज़ मोहब्बत के लिए है, नाजायज़ के लिए नहीं है कि किसी से आपको नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाह रहे हो, उसको अपनी मोहब्बत में दीवाना किया, उससे अपना मकसद पूरा करना चाह रहे हो, तो फिर आप अमल ना कीजिएगा। किसी को मोहब्बत में बेकरार करने के लिए 7 रोज़ मुतजज़ल फतीने जो है वो जलाए जाएं। जुमेरात के दिन से शुरू करें, यानी थर्सडे के दिन से आपने शुरू अमल करना है, और नई रुई लगाकर कोरे चिराग में 7 रोज तक लगातार जैतून के तेल में फतीला जलाएं। यानी नया चिराग कोरा चिराग होता है, नया चिराग आपने देना, दिया जो होता है 7 रोज तक लगातार आपने जैतून के तेल में जलाने हैं, यानी ओलिव ऑयल जो होता है। मट्टी के 7 कोरे चिराग लिख कर रखें। बुध गुजरने के बाद, यानी वेनसडे जब गुजर जाए के बाद जो रात आती है, इससे जलाने की शुरुआत करें। इस तरतीब से जलाने आपने। पहली रात, यहाँ पे पहले नाम भी मैं बता दूं, अलखुब के बाद महबूब का नाम, मेला बिन फीमेल बिन तो उसकी माँ का नाम, अलाखुब अपना, मेला बिन फीमेल बिन तो अपनी माँ का नाम। ये पहली रात जलाया जाएगा, फर्स्ट नाइट। अब दूसरी नाइट का भी आ जाते हैं, यहाँ पे भी नाम बिल्कुल वैसे ही, यानी है महबूब का, मेल बिन फीमेल बिन तो उसकी माँ का, अलाखुब अपना, मेल बिन फीमेल बिन तो अपनी माँ का नाम। अब बाजू का महबूब की माँ का नाम मदर नेम नहीं पता होता, तो आप हवा भी लिख सकते हैं, लेकिन बेहतर होता है पता हो। ये सेकंड नाइट का है, दूसरी रात का। ये थर्ड का है, थर्ड नाइट। तीसरी रात का नाम बिल्कुल वैसे ही आएंगे जैसे मैंने ऊपर बताए हैं। ये तावीज़ जो है, ये आपको नजर आ रहा होगा, ये थोड़े से मुख्तलिफ होते जाते हैं। ये पतीले हैं, ये देखें, इसमें 3 दफा एक था, यहाँ पे 2 दफा है। इसमें आइन है, ये इस तरह हर पतीला एक दूसरे से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ये फोर्थ आ गया, चौथी रात का। ये चौथी का नाम फिर इसमें भी वैसे ही लिखे जाएंगे जैसे पहले लोग बताए गए हैं। ये पांचवी रात का आ गया, ये पांचवी का नाम फिर वैसे ही है, महबूब का, मेल बिन फीमेल बिन तो उसकी माँ का, लाहूब अपना, मेल बिन फीमेल बिन तो अपनी माँ का नाम। ये सिक्स नाइट का, ये फिफ्थ का था, ये सिक्स नाइट यानी छठी रात का, और ये सातवीं यानी सेवंथ नाइट का। ये आपके सामने नक्श है। तो खैर आता है, अगर भी इंसान ये 7 नक्श जला देता है आग में, जैसे तरीका बताया गया, कोड़ी चिराग लेने हैं, उनके ऊपर ये जो है वो लिख के इनको जलाना होता है। अल्लाह के फजल से ये ऐसा अमल है कि दूसरे इंसान को मोहब्बत की ऐसी आग लगाता है कि वो कहीं चैन नहीं पाता। वो हर जगह आपको महसूस करता है, आपको पाने की चाह में तड़पता है, आपके बगैर रह नहीं पाएगा। मुजरब ऐप करेंगे, इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। ये जो मैं अमल बता रहा हूँ, इससे लाखों लोगों को फायदा हमारे चैनल के जरिए मिल चुका है। इसीलिए ये देखें, इस पे निशान भी नजर आ रहा होगा। ये हमने पहले भी अमल बताया था, दोबारा इसीलिए बताया जा रहा है कि इससे कई लोगों को, ऐसे ऐसे लोगों को फायदा मिला है जिनको किसी अमल से कोई फायदा ना मिल पाता था। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आपको दोबारा ये अमल बताया जा रहा है। इस नक्श को मतलूब के कपड़े के टुकड़े पर लिखे, यानी इसका कोई पहना हुआ कपड़ा आपके पास पड़ा हो तो उस पे लिखना है। इसकी बत्ती बनाकर चिराग में रख कर उसको जला दे। यानी जैसे आपने देखा होगा, रुई की पत्ती बनाई जाती है, रुई चिराग में या दिए में जलाई जाती है।
تو اس کو آپ نے یہ کپڑا جو ہے جس پہ لکھا گیا اس کی بتی بنا لینی ہے۔ چراغ کا منہ جو ہے متوق کے گھر کی طرف رکھنا ہے۔ اب محبوب کا گھر کس طرف ہے اس کا میں نے کافی دفعہ بتایا۔ یہ پچھلے وقتوں میں تو ستاروں کے ذریعے پتہ چلایا جاتا تھا، آج کل گوگل میپ پہ جائیں، اس علاقے کو دیکھیں کہ وہ کس طرف ہے، تو آپ نے آسانی سے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اگر آپ جس گھر میں رہتے ہیں محبوب بھی اسی گھر میں ہے، بعضوں کا شوہر ہوتا ہے، بھائی ہو سکتا ہے، بہن ہو سکتی ہے، کوئی بھی محبوب کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں تو مشرق کی طرف پہ دیے کا منہ جو ہے رکھیں گے، یعنی جس طرف سے جل رہا ہوتا ہے تو آپ نے اس طرف رکھ دینا ہے، ایسٹ کی طرف۔ نہیں پتہ چلتا ایسٹ کس طرف ہے تو کمپاس اپلیکیشن آتی ہے موبائل میں، وہ کر لیں۔ یہاں پہ محبوب کا نام میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اس کی ماں کا نام، الہوب اپنا میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اپنی ماں کا نام۔ چراغ کو زیتون کے تیل سے جلانا ہے۔ نقش کوئی باعمل شخص لکھے اور مقصد نیک ہو۔ باعمل شخص جو نشہ نہ کرتا ہو، جھوٹ نہ بولتا ہو، زناکاری نہ کرتا ہو، نیک عمل ہو، کوئی بھی لکھ سکتا ہے۔ بڑا خاص عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ یہ عمل بھی آپ کو اسی عمل کے سلسلے میں جو اس سے پہلے بتایا گیا میں بتا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کومنٹس میں بتائیں۔ اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے، اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں کسی خاص مسئلے کی صورت تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور ایک اور گزارش ہے کہ اپنا نام بھی کمنٹس میں لازمن چھوڑیں، دعا کے لیے لکھ کے چھوڑیں کہ میرے لیے دعا کی جائے، اور آپ نے دوسروں کے لیے بھی دعا کرنی ہے جنہوں نے کمنٹس میں پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوئے ہیں۔ اس طرح آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے کریں گے، تو یہ ایک سلسلہ بن جاتا ہے، ایک اجتماعی دعا بن جاتی ہے، لڑی بن جاتی ہے، اور بعض لوگوں کے عملیات کرنے کے بنا ہی مسائل حل ہو جاتے ہیں، اور آپ کا نام ہم بھی جمعرات کی خاص دعا میں پھر شامل کر لیتے ہیں، تو اللہ فضل کر دیتا ہے۔ جو شخص چاہے کہ فلاں شخص محبت سے مجھ سے محبت کرے تو اس نقش کو لکھ کر آگ میں ڈالے، یعنی چولہے پہ بھی رکھ سکتے ہیں، ماچا سے بھی جلا سکتے ہیں۔ محبت بہت زیادہ ہو حتیٰ کہ اس کے بغیر ایک پل بھی قرار نہ پائے، نقش یہ نقش شدید خاص نقش ہے، خود کرنا ہوتا ہے، کوئی عامل کسی کے لیے نہیں کر سکتا۔ جو کسی کی محبت پانا چاہ رہا ہوتا ہے وہ نیت کر کے کرتا ہے، آگ میں جیسے ہی یہ جلتا ہے دوسرا انسان آپ کے تابع ہوتا ہے، محبت کرتا ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے، ہمیں کمنٹس میں لازمن بتائیے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہماری طرف سے اگر اجازت چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، پھر آپ کو زکوٰۃ بھی نہیں دینا پڑتی کیونکہ ہم نے ادا کی ہوتی ہے۔ تو ہماری اجازت کے لیے چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ نیا کھول دیا گیا ہے، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان چینلز کو بھی لازماً سبسکرائب کریں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔